नामवर सहाफ़ी और सीनियर एंकर पर्सन अरशद शरीफ के कत्ल के बाद पाकिस्तान में सहाफ़ती और सियासी हलकों पर मुख्तलिफ आरा जन्म ले रही हैं, जहाँ पर बहुत से उनके सहाफ़ी दोस्त अरशद शरीफ के इस कत्ल के पीछे के किरदारों को सामने लाने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं पे बहुत सी सियासी जमातें और सियासी शख्सियात अरशद शरीफ के इस कत्ल पे सियासत भी कर रही हैं। मैं हूँ सोबान इफ्तिखार राजा और आप देख रहे हैं स्टेट व्यूज़। नाज़रीन, कुछ आज से 2 रोज़ कबल अरशद शरीफ को कीनिया में कत्ल कर दिया गया था और गुज़िश्ता शब उनका जस्ते हाकी यहाँ पाकिस्तान में पहुँचा दिया गया था। इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो उनका पोस्टमार्टम कंप्लीट हो चुका है, मुकम्मल हो चुका है और उनकी डेड बॉडी अभी तक पिम्स हॉस्पिटल में मौजूद है, जबकि कुछ देर बाद उनका जस्ते हाकी उनकी डेड बॉडी उनके घर मुंतकिल कर दी जाएगी। लेकिन इस कत्ल के बाद जहां इस मामले को पाकिस्तान में पजीराई मिली, वहीं पे ये मामला बहुत ज़्यादा इंटरनेशनलाइज हुआ। दुनिया भर में अरशद शरीफ के इस कत्ल को कवरेज मिली, बहुत सी पजीराई मिली। दुनिया के तमाम बड़े मोतबर नशियाती अदारों ने इस मामले को कवरेज दी, अपने फ्रंट पेजेस पे अरशद शरीफ के कत्ल को छापा। लेकिन इस सारे सिलसिले में जो जिस किस्म की सूरत हाल अब यहाँ पैदा हो रही है वो बहुत दिलचस्प है। कल के रोज़ पाकिस्तानी अफवाज ने भी एक ख़त के ज़रिए हुकूमत को ये दरख्वास्त कर दी थी कि अरशद शरीफ के कत्ल की साफ़ व शफाफ तहकीकात होनी चाहिए और इस कत्ल के पीछे के किरदारों को सामने लाया जाना चाहिए और इसके साथ जो शख्सियात इस कत्ल को अदारों के साथ जोड़ने की कोशिश कर रही हैं उन्हें भी कटहरे में लाया जाना चाहिए। लेकिन उसके बावजूद हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पे और अखबारात में, यूट्यूब चैनल्स में मुख्तलिफ़ लोग, मुख्तलिफ़ शख्सियात और बहुत बड़ी ऊंची कद कामत रखने वाली शख्सियात इशारतन बार बार ये कह रही हैं कि अरशद शरीफ के मारने वाले, अरशद शरीफ को कत्ल करने वाले कौन हैं। वो बार बार उन सलामती के अदारों की तरफ इशारा कर रही हैं। गो कि एक कानून भी मौजूद है पाकिस्तान के आइन में और जिसे ये कहा जा रहा है कि बड़ी खामोशी से पास करवा दिया गया है कि इस किस्म के कोई भी सवाल उठाने वाले को या अदारों पे इल्ज़ामात आयद करने वाले को 7 साल तक की सज़ा हो सकती है। ये है अहम बात अरशद शरीफ के कत्ल के मतलब। लेकिन वहीं पे दूसरी तरफ चेयरमैन इमरान खान इस अरशद शरीफ के कत्ल पर बड़ी खुल के बात कर रहे हैं। कल भी उन्होंने कहा कि उन्हें इल्म था, उन्हें मालूम था कि अरशद शरीफ को कत्ल कर दिया जाएगा, उन्हें ख़बर थी और इसी वजह से उन्होंने ये मशवरा भी दिया कि वो मुल्क छोड़कर अरशद शरीफ यानी कि मुल्क छोड़कर बाहर चले जाएं और फिर उन्होंने उनके मशवरे पे अमल किया या नहीं किया। खैर, अगर वो अरशद शरीफ ज़िंदा होते तो इस बात पर बेहतर तरीके से बताते। लेकिन अब आज के रोज़ एक मतलब फिर से इमरान खान ने उनके मुतालिक बात की और फिर कहा कि वो जो अरशद शरीफ को मारने वाले हैं, जिन्होंने अरशद शरीफ को कत्ल किया, जिन्होंने अरशद शरीफ पे इस किस्म का जुल्म ढाकर बाकियों के लिए मसाइल कायम की, उनका मुआसबा होगा। बार बार वो इस मामले की तरफ इशारा कर रहे हैं, इस कत्ल की तरफ इशारा कर रहे हैं और न जाने वो कौन से किरदार हैं, वो कौन से लोग हैं जो इस प्लान करने वाले थे, जो इस कत्ल को प्लान करने वाले थे और जिनके ख़िलाफ़ इमरान खान इशारा कर रहे हैं। लेकिन देखना अब ये है कि वो कवानीन या वो मुल्क को, वो पाकिस्तान के आइन के दफ़ात जिनके तहत आम लोगों को या आम सहाफ़ियों को, जो लोग अदारों के मुतालिक और मुल्क की सलामती के खुफिया अदारों के मुतालिक बात करने पे जिनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो सकती है, क्या उन कवानीन के तहत इमरान खान के ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी? हाँ, दूसरी जो आज के रोज़ की अहम अपडेट है वो ये है कि सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी अरब में जितने भी लोग जो पहला दौरा करने गए थे, जब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ उन पे नाराबाजी करने वाले और वहाँ पे जिस किस्म का मस्जिद नबवी में माहौल पैदा किया था, उस इल्ज़ामात में गिरफ़्तार हुए थे, उन सब की सज़ाएँ माफ़ करते हुए MBS ने उन्हें रिहा कर दिया है। और ये सारा सिलसिला मियां शहबाज शरीफ की खुसूसी दरख्वास्त पर अमल में लाया गया है। इसके साथ साथ अरशद शरीफ के कत्ल के मुतालिक की जो दूसरी अहम अपडेट है और ये बहुत ही ज़्यादा तशवीशनाक है और ये है कीनिया के साबिक गवर्नर माइक सोनको की, जो कि वहाँ पर गवर्नर रहे हैं कीनिया की शहर नायरोबिया में, वहाँ के गवर्नर रह चुके हैं। उन्होंने अपनी एक स्टेटमेंट में कहा है कि अरशद शरीफ को नायरोबियन पुलिस ने नहीं कत्ल किया, बल्कि उनके पीछे
جہاں جہاں وہ ٹریول کر رہے تھے، جس جس ملک میں وہ جا رہے تھے، ایک اسکواڈ، پاکستانی ایک اسکواڈ ان کا پیچھا کر رہا تھا، جو ان کی تمام تر حرکات کو آبزرو کر رہا تھا، انہیں نوٹ ڈاؤن کر رہا تھا. اور انہوں نے بات یہاں پر پوری نہیں کی، کچھ سوالیہ نشان چھوڑے باقی، اور صرف اشارتاً بات کہی کہ نائروبین گورنر نے بھی کہ یہ پاکستانی اسکواڈ ان کا مسلسل پیچھا کر رہا تھا، انہیں آبزرو کر رہا تھا، اور جو گولی چلائی گئی ہے اور جس طرح کی رپورٹ پولیس کے پولیس کی طرف سے سامنے آئی تھی کہ پہلے انہیں روکا گیا، ارشد شریف کی گاڑی کو روکا گیا اور پھر نہ رکنے پر ان پہ گولی چلائی گئی، جبکہ اب رپورٹ بدل دی گئی ہے. اور اس کی جو تائید ہے وہ یہ گورنر بھی کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ارشد شریف کی گاڑی نہیں رکی، اور نہ رکنے کی وجہ سے پولیس نے ان کا پیچھا کیا. پولیس کو جو وہاں کا مرکزی پولیس اسٹیشن تھا، وہاں سے ریڈیو پہ سگنل موصول ہوا کہ یہ وہی گاڑی ہے جو اغوا کی گئی ہے، جس میں ایک بچی بھی موجود ہے، اور اسے آپ نے بچانا ہے. پھر پولیس نے اس گاڑی کا پیچھا کرتے ہوئے اپنی وین سے اس پہ فائر کھول دیے، اور جس کے نتیجے میں جو ہے وہ ارشد شریف جہاں بحق ہوئے ہیں. اور ان گورنر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ارشد شریف کی یہ جو قتل ہے یہ نائروبین پولیس کی غلطی نہیں ہے، بلکہ اسے ان کی غلطی نہیں قرار دیا جا سکتا. نائروبین پولیس ایک ذمہ دار پولیس ہے. خیر یہ ان کی اسٹیٹمنٹ ہے، لیکن ان گورنر کے ساتھ ان کی اپنی ہسٹری بھی منسلک ہے، ان کی اپنی تاریخ بھی منسلک ہے. ان پہ کرپشن کے بے شمار الزامات ہیں، اور ان کرپشن کے الزامات کی وجہ سے ہی انہیں گورنر آفس سے جو ہے وہ برطرف کیا گیا تھا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ نائروبیا میں ایک مخصوص مشن پہ تھے، ایک اسپیشل ٹاسک لے کر یہاں کینیا میں آئے تھے، اور ان کا ٹاسک یہ تھا کہ یہ ایک ڈاکیومنٹری کے متعلق ریسرچ کر رہے تھے، جس کا نام بتایا جاتا ہے بیہائنڈ دا کلوز ڈور. اور پچھلے کچھ 1-2 ہفتوں میں بڑی ہی ٹرینڈ میں رہی ہے پاکستان میں. اس کا ایک ٹریلر بھی ریلیز کیا گیا جو کہ شاید آپ نے بھی ملاحظہ کیا ہو، جس میں مختلف لوگوں کی کرپشن کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. اور گورنر مائک سونکو کا یہ کہنا ہے کہ ارشد شریف اس بیہائنڈ دا کلوز ڈور ڈاکیومنٹری کی ریسرچ کے لیے یہاں آئے تھے، یہاں کینیا آئے تھے، اور ان کے ملک کے کچھ اعلیٰ شخصیات، اعلیٰ سیاستدانوں اور طاقتور لوگوں کے کرپشن میں ملوث ہونے کے جو ثبوت تھے وہ یہاں نائروبیا میں تھے. یہاں پہ کچھ لوگ ایسے موجود تھے، کچھ ایسے نیٹ ورکس موجود تھے جن سے ارشد شریف وہ ثبوت حاصل کرنا چاہتے تھے. اور اسی وجہ سے جو ایک اسپیشل ٹاسک فورس تھی، آپ کہہ لیں ایک کچھ پاکستانی لوگ تھے جو ان کا پیچھا کر رہے تھے، اور ایٹ دا اینڈ ارشد شریف کے قتل کی صورت میں انہوں نے اپنا کام بھی کر دکھایا. یہ اس قسم کی باتیں مائک سونکو کر رہے ہیں. مائک سونکو نے یہ کہا ہے کہ پاکستان کی اسکواڈ کا یہ کام ہے ارشد شریف کو قتل کرنا. خیر کل جمعرات کے روز ارشد شریف کا جو نماز جنازہ ہے وہ یہاں اسلام آباد کی فیصل مسجد میں ادا کیا جائے گا، اور اس کے بعد H11 قبرستان میں ان کی تدفین ہوگی. پاکستان میں اس سے پہلے بھی بے تحاشا صحافیوں کو مارا گیا ہے، پیٹا گیا ہے، اسی طرح سے اٹھایا گیا ہے. کئی ایک جوڈیشل کمیشنز بھی بنائے گئے، بہت ساری تحقیقاتی ٹیمیں بھی ان پہ بنائی گئی، لیکن ان کی جو رپورٹس ہیں وہ سامنے نہیں آ سکی ہیں. کل کے روز جو میاں شہباز شریف وزیر اعظم نے ایک کمیشن تشکیل دیا تھا، اس میں آج دوبارہ سے ترمیم کر کے ایک رکن کو نکال کر 2 رکن کو شامل کیا گیا، مطلب 2 اراکین کو برقرار رکھا گیا ہے جو کہ نائروبیا کا وزٹ کریں گے ارشد شریف کے قتل کی تحقیقات کے لیے، جس میں جو ISI کے رکن شامل تھے انہیں نکال دیا گیا ہے اس کمیشن سے. خیر یہ تھی اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹس اور ارشد شریف کے قتل کے متعلق جو ہم نے آپ تک پہنچائی. آنے والے وقت میں بھی اس متعلق جو بھی پیش رفت ہوگی آپ تک پہنچائیں گے.